खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद के बुजुर्ग नाम की तारीफ हो जिसने हमको बरकत बख्शी, जिसने हमें कायम रखा और जिसने आज हमें ये मौका दिया कि हम उसकी हजूरी में आकर फिर उसकी इबादत कर सकें। ज़बूर 119 इसकी आज हम 41वें आयत से 48वें आयत तक पढ़ेंगे। इसका ये 6वां हिस्सा है। ऐ खुदावंद, तेरे कौल के मुताबिक तेरी शफकत और तेरी नजात मुझे नसीब हो, तब मैं अपने मुलामत करने वालों को जवाब दे सकूंगा, क्योंकि मैं तेरे कलाम पर भरोसा रखता हूँ और हक बात को मेरे मुंह से हरगिज जुदा न होने दे, क्योंकि मेरा इत्तमाद तेरे कलाम पर है। बस मैं अब्दुल-आबाद तेरी शरीयत को मानता रहूंगा और मैं आज़ादी से चलूंगा, क्योंकि मैं तेरे कवानीन का तालिब रहा हूँ। मैं बादशाहों के सामने तेरी शहादतों का बयान करूंगा और शर्मिंदा न होऊंगा। तेरे फरमान मुझे अजीज हैं, मैं उनमें मसरूर रहूंगा और अपने हाथ तेरे फरमान की तरफ जो मुझे अजीज है उठाऊंगा और तेरे आइन पर ध्यान करूंगा। आमीन। दाऊद इस सेक्शन में जब उसने इस सेक्शन को स्टार्ट किया 41वें वर्स को, तो यहाँ पर नजर आता है कि वो नजात का तालिब है। आज हम इस बात पे स्टडी करेंगे कि दाऊद नजात का तालिब। आप सब बोलें दाऊद नजात का तालिब। ऐ खुदावंद, तेरे कौल के मुताबिक तेरी शफकत और तेरी नजात मुझे नसीब हो। आमीन। नजात नजात नजात। ज़बूर भी गाते हैं नजात के ताल्लुक से, कलाम भी सुनते हैं नजात के ताल्लुक से, और पता भी है नजात क्या है। नजात की पूरी हमें समझ भी है। किस किस को नजात का पता है, लेकिन कई बार हम भूल जाते हैं कि हम नजात याफ्ता लोग हैं। नजात के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते, नजात के बगैर हम खुदा से बरकत नहीं पा सकते, नजात के बगैर हम खुदा को देख नहीं सकते, नजात के बगैर हम खुदा की बादशाही में नहीं जा सकते। और नजात दहिंदा नजात दे सकता है। आमीन। और नजात को अपनी लाइफ में हर वक्त एक्टिव रखना, हर वक्त। नजात याफ्ता लोग जो हैं वो सिर्फ चर्च में नजात याफ्ता नहीं होते और बशारती इबादत में नजात याफ्ता नहीं होते, बल्कि वो हर वक्त सोते जागते तन्हाई में, पर्दे के सामने पर्दे के पीछे वो नजात याफ्ता होते हैं। समझ गए मेरी बात? आप नजात याफ्ता है ना, चर्च में ही कि घर में भी? और जब आपके खिलाफ कोई बोले तो भी जब आपने उसको जवाब देना है तो आपने स्टेप लेने से पहले ये सोचना है कि मैं नजात याफ्ता हूं। जिस नजात के बारे में दाऊद दुआ करता है कि तेरी शफकत और नजात मुझे हासिल हो। ऐ खुदावंद, तेरे, ये देखें क्या लिखा है, तेरे कौल के मुताबिक तेरी शफकत और नजात मुझे नसीब हो। नजात नसीब हो, कैसी बात है। और उसके पास सब कुछ है, दौलत है, रुपया है, पैसा है, बादशाहत है, अख्तियार, इज्जत, उसको लोग सलूट करते हैं, उसको फौज सलूट करती है और हर जगह पे उसकी इज्जत है। लेकिन पर्सनल लाइफ में उसको पता है कि अगर मैंने नजात ना पाई तो कोई फायदा नहीं है। मेरे इस दोस्तों, हमें सारी दुनिया ही अगर मिल जाए और हम अपनी जान का नुकसान उठाएं तो क्या फायदा। और नजात का बानी लिखा, उस नजात के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहो, हर वक्त तकते रहो, सुबह शाम रात, सोते जागते, गुफ्तगू में, ख्यालात में, स्टडी में, लोगों से मिलने में, विजिट करने में, हर बात में, हर जगह पर। जब आपके अंदर ये शोला जलता रहेगा कि मैं नजात याफ्ता हूं, जब आप इस बात को याद रखेंगे तो आपको खुद ब खुद ही पता चल जाएगा कि नजात याफ्ता शख्स जो है उसको क्या करना है, उसको कैसे डील करना है। नजात याफ्ता शख्स के बारे में भाई शहजाद ने, पास्टर शहजाद ने भी कलाम सुनाया है कि नजात याफ्ता शख्स की निशानियां क्या हैं। हमने भी सुनाया इसके बारे में। निशानियां तो हमें पता चल गई। मसलन वो दुआ करता है, जो कि बहुत कम लोग करते हैं। हाँ, वो रफाकत रखता है, वो भी बहुत कम लोग रखते हैं। मतलब हम रफाकत रखते हैं, है ना। लेकिन नजात याफ्ता शख्स की ये भी निशानियां है। जब नजात मिल जाएगी, पहले उसका मतलाशी है, उसका तालिब है। दाऊद जो उसका तालिब है, उस नजात के लिए वो दुआ करता है कि मुझे नसीब हो। ये उसकी जो दुआ है ये हलीमी और आजी को जाहिर करती है कि मुझे नसीब हो। नजात के बगैर कोई काम नहीं है। और वो खुदा को प्यार करता है, खुदा से मोहब्बत करता है, उसके अहकामात पर अमल करता है और वो अच्छे तरीके से खुदा की प्रस्तिश करता है। ये बात तो टॉप ऑफ द लिस्ट है उसकी। नजात याफ्ता शख्स जो है वो उठते बैठते नजात याफ्ता है। मेरे प्यारे दोस्तों, अजीजों, यहाँ पर जो वर्ड है कि दाऊद जो है नजात का तालिब है। अगर आप नजात के तालिब नहीं तो तालिब हों।
اور جب آپ کو نجات مل جائے تو پھر نجات کے مطابق عمل کرنا ہے. آپ نے کیسے چلنا ہے؟ آپ نے نجات کے مطابق چلنا ہے. کرسمس نجات یافتہ شخص کی طرح منانا ہے، اور خوشی بھی نجات یافتہ شخص کی طرح منانی ہے. اور ہر ایک کام جو ہم نے کرنا ہے اپنے گھر کے اندر، اپنے گھر کے باہر، پبلک میں، غیر قوموں میں، جہاں بھی آپ نے جانا ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں ایک نجات یافتہ شخص ہوں اور یہ کام میں نے کرنا ہے اور یہ کام میں نے نہیں کرنا ہے. اور وہ کہتا ہے تیری شفقت اور نجات مجھے نصیب ہو، تب میں اپنے ملامت کرنے والے کو جواب دے سکوں گا کیونکہ میں تیرے کلام پر بھروسہ رکھتا ہوں. تب میں اپنے ملامت کرنے والے کو جواب دے سکوں گا. ملامت کرنے والا کون ہے؟ آپ کو پتا سب سے بڑا ملامت کرنے والا جو ہے نا ہمارا ابلیس ہمیں ملامت کرتا ہے، اور ابلیس جو ہے الزام لگاتا ہے. تب میں اپنے ملامت کرنے والے کو جواب دے سکوں گا کیونکہ تیرے کلام پر بھروسہ رکھتا ہوں. ابلیس جو ہے الزام لگاتا ہے، اور ہمارا ضمیر بھی ہم کو ملامت کرتا اور الزام لگاتا ہے. ہمارا ضمیر ہمیں اسٹرائک کرتا ہے. نجات یافتہ شخص جب غلط چلتا ہے تو پھر اس کا ضمیر اس کو اسٹرائک کرتا ہے. آپ اس بات کو سمجھ گئے نا؟ میں نے ایک بار بتایا تھا نا کہ ہم نے ایک کنونشن کروائی کیملری گراؤنڈ جو ہے یہاں پر، اور بڑا اہتمام کیا. پاسٹر ڈیوڈ صاحب ہمارے جو رشتہ دار ہیں وہ اور ہم نے مل کے الیگزینڈر سشیل صاحب کو بلایا. اور سشیل صاحب ان دنوں بہت ہی عروج پر تھے اور بہت زیادہ ان کے ہاتھ سے معجزات ہوتے تھے اور سب کچھ، لیکن ہماری میٹنگ میں کچھ بھی نہ ہو. ہماری میٹنگ بالکل خالی تھی، اور میں پچھلی سیٹوں میں بیٹھا سوچ رہا تھا کہ خدا یہ کیا ہے. میں دعا کرنے لگا، میں خدا کے آگے رونے اور آہو بکا کرنے لگا کہ خدا یہ کیا ہے. خدا نے کہا تیرے دل میں تو لوگوں کے لیے نفرت ہے. اور میں نے دیکھا کہ میں واقع اپنے ایک عزیز سے دل میں غصہ رکھتا تھا، اور وہ بھی وہاں موجود تھا، اور میں نے اسی وقت سوری کیا. اور 5 منٹ کے بعد ایسے حالات بدلے کہ سشیل صاحب ایسے ہاتھ کرنے لگے، لوگ سلین ہونے لگے، ہمارا پادری بھی سلین ہو گیا جو انتظامیہ آتا ہے، اور وہ نبوتیں کرنے لگے اور سب کچھ بحال ہو گیا. جو نجات یافتہ شخص ہے، ایک تو اس کو شیطان ملامت کرتا ہے، وہ تو کئی بار وہ صحیح باتوں پہ ملامت کرتا ہے. کئی بار وہ بھی آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ جب آپ کلام کے مطابق جا رہے ہوں اور اس میں ملامت آ رہی ہو تو آپ آرام سے کھا جائیں، چاہے وہ دنیا کر رہی ہو چاہے لوگ کر رہے ہوں. جب آپ کلام کے مطابق کھڑے تو آپ بالکل ٹھیک ہیں، آپ نہ گھبرائیں. ملامت وہ کرتا ہے تاکہ یہ ڈسہارڈ ہو. لیکن ایک ملامت وہ اس وقت کرتا ہے جب ہم سے کوئی غلطی سرزد ہوئی تھی، پھر وہ بار بار آ کر اس بات کرتا ہے دیکھ لے تو کتنا گناہگار ہے، اب تیری بات نہیں بن سکتی. آپ کو پتا وہ لڑکی کے لیے جب میں دعا کرنے گیا تو اس نے مجھے کس طرح سے تھریٹ کیا. اس نے کہا پہلی بات تو تیرے ساتھی بھی تیرے ساتھ میں آئے، یہ نفسیاتی مار. میں کہا میں نہیں کلا، میرے نال ہے خدا. پھر انہوں نے کیا آج تیرے کو بائبل بھی نہیں. میں کہا جی الیکٹرانک بائبل لے کے آ گئی. زمانہ ڈسکو کا آ گیا ہے، کمپیوٹرائز دور ہے. میں نے اس کو یہ بات بھی کہہ دی. اس نے کہا اچھا ادھر سے بھی گئے. انہیں کیا ہوں تیرے تے مسا کوئی نہیں. میں کہا میرے تے کبھی بھی مسا نہیں، میرے تے یسوع جو ہاتھ رکھتا تھا ہمیں مسا ہی مسا. کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو میں نے لپیٹ کے اپنے کوئی رضائی اور گدے کا غلاف ہے جو میں نے قابو میں کر لیا ہے. یہ تو جب ہم پرستش کریں گے، جب ہم یسوع کا نام لیں گے تو خدا کا روح جنبش کرے گا. اور میں نے کہا تو بھی ابھی دیکھ لے گی. اور پھر جب دعا کرنی شروع کی تو اس نے دیکھ لیا. اور میں سوچ رہا تھا میں اس دن غلط نہیں تھا، لیکن وہ مجھے بہت سی ویک پوائنٹ شیطان دکھا کے میرے دل میں ڈالنا چاہتا تھا کہ لے بھی اگر میں اس ٹائم گھبرا جاتا. میں سوچتا ہوئے واقعہ یار داؤد نوجوان بندہ انہوں بھی لے کے آتا، ذرا شہزاد بھی دش کرا جائے انہوں بھی لے کے آتا. شیطان ملامت کو کہتا ہے جب یہ مجھے نجات مل جائے گی. یہ دیکھیں داؤد نے جو پہلی بات کی نا تیری نجات مجھے نصیب ہو تب میں اپنے ملامت کرنے والے کو جواب دے سکوں گا. آپ کسی بھی طرح سے شیطان کو ڈیفیٹ نہیں کر سکتے. شیطان بڑا تیز ہے، شاطر ہے، گلی باتی بڑا تیز ہے. آپ ایک بات کہیں گے 10 جواب دے گا. آپ کسی بات سے اس کو ڈیفیٹ نہیں کر سکتے. لیکن جب آپ سالویشن کا جب ڈریس لباس پہنتے ہیں، آپ نجات یافتہ بن کر اس کے سامنے آتے ہیں، تو پھر وہ جو بھی بات کرتا ہے وہ آپ کے سامنے بالکل زیرو ہو جاتا ہے. کیونکہ آپ کا نجات دہندہ جو ہے اس کی قدرت آپ کے اندر سے بہ رہی ہوتی. وہ کہہ رہے میں پھر جواب دے سکوں گا، میں ایسے جواب نہیں دے سکتا. تیری شفقت، تیری رحمت، تیری نجات مجھے نصیب ہو، اور جب میں نجات پالوں گا تب میں شیطان کو جواب دے سکوں گا. آمین. اور دوسری بات، ہمیں جو ہمارا ہی ضمیر ملامت کرتا ہے، نجات یافتہ ہونے کے بعد بھی ہمیں ملامت کرتا ہے، وہ اس وقت ملامت کرتا ہے جب ہم غلط جاتے ہیں. تو اس کے لیے بھی آپ کے پاس آپشن یہ ہے. اس میں آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ بس اب سب کچھ ختم ہو گیا اور بس یہ ہنٹ نجات ہی جاندی رہی ساڈے کو، ہے نا، اپنا جا کے پرانی زندگی میں پھر شروع ہو گئے. میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا. ایک نوجوان کو میں نے دیکھا تھا، اس نے خدمت شروع کی، تھوڑے دن کے بعد دیکھا تو وہ جناب مجھے کسی نے بتایا، اس نے کہا جی پہلے تو اس سے گھر 200 لوگ بھی آتے تھے، باتیں ہوتی تھی، کلام سناتا تھا، اب اس نے سب کچھ چھوڑ دیا ہے. اب وہ شادی بیاہوں میں ڈی جے والوں کے ساتھ ڈانس کرتا ہے جا کے. اور میں کہا وہ خادم نوجوان؟ اس نے کہا. تو میں اس سے ملا، میں نے کہا یار میں تو سنا آپ
کہہ رہا جی وہ کالج کا ماحول بڑا خراب تھا تو اس وجہ سے نا پھر میں اسی زندگی میں بس میں ہو گیا، میں چل ہی نہیں سکا۔ یار میں نے کہا میں نے تو جس دن سے خدمت شروع کیا اس سے پہلے میرے تو گھر کا ماحول بڑا خراب تھا، میرے خاندان کا ماحول خراب تھا، میری جہاں کلیسیوں میں جاتا تھا وہاں کا ماحول خراب تھا، جہاں جابس کری وہاں پہ ماحول خراب تھا، اور میں نے امریکنوں میں جاب کری وہاں کا ماحول تو آپ کو پتہ ہی ہے، پھر امریکن کلب میں جاب کری اس کا ماحول اس سے بھی اوپر تھا۔ میں نے کہا میں تو برائے ماحول خراب میں، کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کو ماحول اچھا ملے، آپ کو کہیں ماحول اچھا نہیں ملے گا، آپ کا ماحول کہیں بھی ٹھیک نہیں ہوگا، لیکن جو نجات کا لباس ہے جب آپ وہ پہن لیں گے تو آپ اپنے آپ میں ہی آپ کا ماحول ٹھیک رہے گا۔ ہاللیلویہ۔ آپ جہاں جائیں گے آپ لوگوں کا ماحول ٹھیک کر دیں گے، آپ جس گھر میں جائیں گے اس گھر کا ماحول ٹھیک کر دیں گے۔ آمین۔ اگر وہ آپ کو ملامت کرتا ہے، ابلیس ملامت کرتا ہے، اور آپ کا ضمیر آپ کو ملامت کرتا ہے، اور آپ کا جو ضمیر آپ کو ملامت کرے تو آپ خدا اس میں سے کسی لیب کے پاس آ جائیں اور اس سے کہیں خدا مجھ سے غلطی ہے، جیسا میں نے وہاں پر کیا۔ جب پاک روح نے مجھے بتا دیا تو مجھے سمجھ آ گئی، وہ کسی کے ساتھ جھگڑا تھا ہی نہیں، وہ تو میری اپنی اندر باطن کی بات تھی، اور میں نے خدا سے فوراً سوری کی، میں نے اس شخص سے بھی سوری کی، اس کو پتا بھی نہیں تھا کہ میں اس سے ناراض تھا، میرے اندر آگ جل رہی تھی نفرت کی۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے وہ اگلا بیچارہ ہمارے ساتھ سنسیئر ہوتا ہے، ہم اس کا ویسے ہی خامہ کہیں اس کی پازیٹیو باتوں کو بھی نیگیٹو سوچ رہے ہوتے ہیں۔ ویکھیا نے ایکشن کیتا سی نے میں نے وہ خان لے کیتا سی، اے جڑے آئے نا اتنے تیار ہو کے میں نے وہ خان لیا ہے، اینے وہ گل کیتی نا، میرے تاؤ جی کہتے تھے جس شخص سے محبت ہونا اس کی بری بات بھی اچھی لگتی ہے، اور جس شخص سے نفرت ہو اس کی اچھی بات بھی بری لگتی ہے، اور بات بالکل ٹھیک ہے۔ جب ہم محبت کی نگاہ سب کو دیکھیں گے، میں تو محبت کی نگاہ سب کو اچھا ہی دیکھتا ہوں۔ آمین۔ مجھے تو ہر شخص بڑا اچھا لگتا ہے، میں ہر شخص کو دیکھتا ہوں، خوش ہوتا ہوں، خدا ان کا شکر ہے۔ نجات نمبر 1 ہمیں پانی ہے، پھر ہم اپنے ملامت کرنے کو جواب دے سکیں گے۔ آمین۔ تیسری بات، کیونکہ میں تیرے کلام پر بھروسہ رکھتا ہوں۔ جب ہم بھروسہ رکھیں، کیونکہ کلام پہ بھروسہ ہی نہیں تو ہم کسی کو جواب بھی نہیں دے سکتے۔ میں تیرے کلام پر کیا کرتا ہوں؟ بھروسہ رکھتا ہوں۔ کون کون بھروسہ رکھتا ہے کلام پہ؟ اونچا دکھاؤ۔ ویری گڈ۔ ایک بات یاد رکھنا، جو کلام پہ بھروسہ رکھتا ہے اس کو کوئی کمی نہیں ہو سکتی، وہ کبھی مار نہیں کھائے گا، کبھی گھاٹے میں نہیں رہے گا۔ جس کا کلام پہ بھروسہ ہے، یقین کریں، بھروسہ بہت بڑی چیز ہے۔ جتنے بھی لوگ خداوند کے پاس آئے ہیں، جنہوں نے اس کے کلام کا یقین کیا، انہوں نے فائدہ اٹھایا۔ آمین۔ جنہوں نے نہیں کیا انہوں نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، انہوں نے نقصان اٹھایا، بلکہ انہوں نے بعد میں پچھتائے ہوں گے کہ کاش ہم اس وقت یہ بات مان لیتے۔ کاش جو لوگ کلام پہ بھروسہ رکھتے ہیں، میں نے اپنی لائف میں جو سب سے زیادہ بھروسہ رکھنے والا شخص دیکھا ولیم بھائی، کلام پر، خدا کے اوپر بھروسہ رکھنے والا، اور اس سے میں نے یہ بات سیکھی، یقین کریں۔ جارج مولر سے میں نے یہ بات سیکھی، ایمان رکھنا۔ ایمان کے نیچے ساری باتیں آتی ہیں، یقین، بھروسہ، اعتقاد۔ ایمان اوپر، یقین، بھروسہ، اعتقاد اسی کی شاخیں ہیں۔ جس کا ایمان نہیں ہے وہ بھروسہ کیا رکھے گا؟ جس کا ایمان ہوگا وہ اعتقاد کر سکے گا، وہ یقین کر سکے گا۔ ہمارے پاس کوئی بھی شخص آئے اور کلام کی کوئی بات کہ ہم فوراً یقین کر لیتے ہیں کیونکہ کلام کی بات کہہ رہے ہیں۔ ہم یہ اس گہرائی میں نہیں جاتے کہ یہ واقعی روح کی دائیں سے کہہ رہا ہے، کیسے کہہ رہا ہے۔ کلام تو اپنے آپ میں سچائی ہے نا جی، کیوں جی؟ چاہے وہ روح کی دائیں سے بول رہا ہے، چاہے اپنی عقل سے بول رہا ہے، کلام کی اپنی ایک سچائی ہے، اس لیے ہم اس پہ بھروسہ کرتے ہیں، ہم اس پہ یقین کرتے ہیں، ہم اس کی بات کو مانتے ہیں۔ اس نے کہا میں تیرے کلام پر بھروسہ رکھتا ہوں۔ اگر آپ کلام پر بھروسہ رکھیں، یقین کریں، اس نے کلام پہ بھروسہ رکھا تو داؤد نے بھروسہ رکھتے ہوئے اس نے کہا میں جوان تھا اور میں بوڑھا ہوں۔ اس نے اپنی پوری زندگی کا نچوڑ بتایا۔ کس کس کو حوالہ یاد ہے؟ میں جوان تھا اور اب بوڑھا ہوں تو بھی میں نے صادق کو بے کس اور اس کی اولاد کو ٹکڑوں کا محتاج ہوتے نہیں دیکھا۔ اس نے اپنی لائف کا نچوڑ نکال دیا۔ جو لوگ بھروسہ رکھتے ہیں وہ ٹکڑوں کا محتاج نہیں ہوتے۔ جو لوگ بھروسہ رکھتے ہیں، جو خدا کے اوپر بھروسہ رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں، ان کو کچھ کمی نہیں ہو سکتی، وہ ناکام نہیں ہو سکتے۔ کامیابی، ترقی ان کے لیے ہے۔ آمین۔ آپ نجات پائیں، سب سے پہلے آپ نجات کے طالب ہوں۔ جب نجات آئے گی آپ کے اندر کانفیڈنس آ جائے گا۔ آج دیکھا لوگوں کے اندر کانفیڈنس، پوچھتے ہیں نا، کوئی بھی بات پوچھیں، نہ کوئی ہاں میں ہاتھ کھڑا کرتا، نہ کوئی نہ میں ہاتھ کھڑا کرتا، کیونکہ کانفیڈنس نہیں ہے۔ جب آپ کو نجات مل جائے گی آپ کے اندر کانفیڈنس آ جائے گا، اور جب کانفیڈنس آ جائے گا پھر آپ ملامت کرنے والے کو جواب دے سکیں گے۔ ہاللیلویہ۔ اور 43 ورس میں کیا کہتا ہے؟ اور حق بات کو میرے منہ سے ہرگز جدا نہ ہونے دے، کیونکہ میرا اعتماد تیرے کلام پر ہے۔ کلام پر بھروسہ، کلام پر اعتماد، یہ سب چیزیں ایمان کے نیچے آ رہی ہیں۔ کیوں؟ اور حق بات کو میرے منہ سے ہرگز جدا نہ ہونے دے، کیونکہ میرا اعتماد تیرے کلام پر ہے۔ جب اعتماد کلام پر ہے، جب بھروسہ کلام پر ہے، تو حق کی بات کہتا ہے کہ میرے منہ سے ہرگز جدا نہ ہو۔ حق کیا ہے؟ جو حقانی ہے وہ میری آواز کو سنتا ہے۔
राह, हक और जिंदगी, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आ सकता। हक, सच्चाई, खुदावंद यीशु मसीह। राह, हक और जिंदगी, खुदावंद यीशु मसीह। वो कहता हक बात को मेरे मुंह से जुदा ना होने दे, क्योंकि मेरा इत्मीनान तेरे कलाम पर है। हम कलाम पर इत्मीनान करते हुए भी लूज टॉकिंग कर जाते हैं, हम कलाम पर इत्मीनान रखते हुए भी बेतकादी की बातें कर जाते हैं, ना हक बातें कह जाते हैं। हक बात की बजाय ना हक बातें कह जाते हैं, जो कहने की नहीं, जो लोगों की तरक्की का बाइस नहीं है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, दाऊद कहता है मुझे अपनी निजात बख्श, मुझे तेरी निजात नसीब हो, मुझे तेरे कलाम पर इत्मीनान है, मैं तेरे कलाम पर भरोसा रखता हूँ। हक बात को मुझसे जुदा ना होने दे, और जब तेरी निजात मुझे मिल जाएगी तो मैं अपने मुलामत करने वाले को जवाब दे सकूंगा। आमीन। मैं समझ सकता हूँ कि जब दाऊद से गलतियां सरजद होती होंगी तो इब्लीस उसके साथ कलाम करता होगा कि तू सही नहीं है, तू खुदा की बरकतें नहीं ले सकता, लेकिन वो खुदा के आगे रोता था, अपने राब्ते को बहाल करता था, वो खुदा के आगे आंसू बहाता था और उससे अपनी गलतियों की माफी मांगता था, और फिर खुदा उसको माफ भी कर देता था। तो हम भी माफ किए जाएंगे। अगर हमसे भी गलती हो जाए, हम अपने हद की तजदीद कर सकते हैं। हालेलुया। हक बात को मेरे मुंह से हरगिज जुदा न होने दे। देखें इसमें हम कितनी बातें सीख रहे हैं। नजात, कलाम, हक की बात, इत्मीनान। ये ईमानदार लोगों को इन अल्फाज का पता होना चाहिए। इत्मीनान क्या है, कलाम क्या है, नजात क्या है। आमीन। और लिखा बस मैं अब्दुल अबाद तेरी शरीयत को मानता रहूंगा और आजादी से चलता रहूंगा, क्योंकि मैं तेरे कवानीन का तालिब रहा हूं। आजादी का जो वर्ड है, आपको पता है खुदा इसमें से क्यों आया था? मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। खुदावंद ने मुझे मसा किया, लूका 4 बाब। खुदावंद ने मुझे मसा किया ताकि मैं गरीबों को खुशखबरी सुनाऊं, अंधों को बिनाई दूं और कैदियों को रिहाई दूं और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करूं। वो कहता है कि बस मैं अब्दुल अबाद तेरी शरीयत को मानता रहूंगा और मैं आजादी से चलूंगा, क्योंकि मैं तेरे कवानीन का तालिब रहा हूं। जब खुदा के कलाम को मानेंगे, जब खुदा के कलाम के असीर हो जाएंगे, खुदा के यीशु मसीह की गुलामी में आ जाएंगे, तो फिर हम आजादी से चलेंगे। खुदावंद यीशु मसीह की गुलामी जो है वो मुकम्मल आजादी है, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह से भागना जो है वो गुलामी की लामत है। और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा मैं इसलिए इनको गुलामों को आजाद करूं, खुदावंद के साल मकबूल की मुनादी करूं, जुबली के साल का नरसिंगा फूंकूं, वो बड़ा नरसिंगा फूंकूं जो इसराइल में फूंके जाते थे नरसिंगे, और बड़ा नरसिंगा फूंका जाता था। और फिर जो लोगों ने अपने अपने घरों में नरसिंगे रखे होते थे, जब बड़ा नरसिंगा फूंका जाता था 50वें साल, तो वो कहते थे वो आजादी का साल आ गया। कईयों को याद नहीं होता होगा, लेकिन मोस्टली ज्यादा लोगों को याद होता था, क्योंकि उनको पता था कि उसमें आजादी हो जाएगी हमारी। और फिर जब नरसिंगा फूंका जाता था तो पूरे यरूशलेम में नरसिंगे फूंके जाते थे। हर कोई अपने अपने घर की छत पर चढ़कर नरसिंगे फूंकता था, और गोया कि वो नरसिंगा फूंक कर बता रहा था गुलामों तुम आजाद हो गए हो, गुलामों तुम आजाद हो गए हो, गुलामों तुम्हें आजादी मिल गई है। और खुदावंद यीशु मसीह ने भी यही किया। खुदावंद ने कैलवरी पहाड़ पर बड़ा नरसिंगा फूंका, अब हम छोटे नरसिंगे लेकर फूंकते फिर रहे हैं। उस नरसिंगे की आवाज हमें पड़ी कि नजात का ऐलान हो गया, ऐ यरूशलेम खुशी मना, क्योंकि तू रिहाई पा गई। हालेलुया। दुख्तरे सिय्योन तू खुशी मना। ओह प्रेज द लॉर्ड। नजात, इत्मीनान, हक, आजादी। जब हम शरीयत को मानेंगे, जब हम कलाम को मानेंगे, खुदा के कलाम के ताबे होंगे, तब हम आजाद होंगे। लिखा बेटा अगर तुम्हें आजाद करेगा तो तुम वाकई आजाद होगे, वरना दुनिया में कोई भी आजाद नहीं कर सकता। दावा करेगा आजादी का, लेकिन पहले से डबल गुलाम बना देगा वो आपको। गुलाम तो है ही, वो जुआ भारी करवा देगा गुलामी का हमारे ऊपर। लेकिन आजादी सिर्फ फकत खुदा का बेटा यीशु देता है। हालेलुया। और वो हमारा निजात दहिंदा है। और कहता है मैं बादशाहों के सामने तेरी शहादतों का बयान करूंगा और शर्मिंदा ना होऊंगा। प्रेज द लॉर्ड। नजात पाऊंगा, कलाम को मानूंगा, हक की बात कहूंगा, इत्मीनान का इकरार करूंगा, आजादी से चलता रहूंगा, और अब वो कहता शर्मिंदगी से भी बचा रहूंगा। जो लोग खुदा का कलाम बयान करते हैं वो कभी शर्मिंदा नहीं होते। खुदा यीशु मसीह ने कहा जो मेरी खिदमत करेगा मेरा बाप उसकी इज्जत करेगा। शर्मिंदा क्यों नहीं होंगे? क्योंकि 69 ज़बूर अगर हम देखें वहां पे क्या लिखा, देखें 69 ज़बूर 7वीं आयत, क्योंकि तेरे नाम की खातिर मैंने मुलामत उठाई है, शर्मिंदगी मेरे मुंह पर छा गई है। क्यों शर्मिंदगी उसके मुंह पर छा गई थी? ताकि हम शर्मिंदा न हो। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता, वो शर्मिंदगी उसने उठाई है ताकि हम उस पर ईमान लाकर, उसके नाम से नजात पाकर
आगे बढ़ें। उसने शर्मिंदगी इसलिए उठाई है ताकि हमारी शर्मिंदगी जाती रहे, क्योंकि तेरे नाम की खातिर मैंने मुलामत उठाई है, शर्मिंदगी मेरे मुंह पर छा गई है। मैं अपने भाइयों के नजदीक बेगाना हूं और अपनी माँ के फजंदों के नजदीक अजनबी, क्योंकि तेरे घर की गैरत मुझे खा गई और तुझको मुलामत करने वालों की मुलामतें मुझ पर आ पड़ी। हमारी ही खताओं की सबब से वो घायल किया गया। शर्मिंदगी, मैं खुदा का कलाम सुनाता हूं, मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं है, क्योंकि मेरी तो इतनी इज्जत बन गई, आप देख ही रहे कलाम की वजह से। वो कहता मैं तेरे कलाम को रखूंगा, अपने दिल में रखूंगा, शरीयत को मैं अपनाऊंगा और मैं चलूंगा, और फिर मुझे शर्मिंदगी, मुलामत करने वाले को भी जवाब दे सके। जिसके अंदर कलाम है वो कितने बेनिफिट हैं उसके लिए। वो आजादी पाता है, कलाम आजादी देता है, कलाम शर्मिंदगी मिटाता है, कलाम दलेरी देता है, कलाम मुनासिब जवाब देने का फजल बख्श देता है। आमीन। क्योंकि जो कलाम के अंदर दलेरी है, एक बार मेरे एक फैमिली में कहीं झगड़ा हो गया, मैं सुलह का पैगाम दिया है, कलाम में तो यही लिखा, मैंने यही करना था। एक और अंकल ने मेरे से गुस्सा किया, उन्होंने कहा ये तुमने मैसेज क्यों दिया, जाकर पहले ये करो, पहले वो करो, तुम्हें ये तुम्हें तानू गल्लां जेब नहीं देंदियां। अच्छा जी, मैं क्या गल भी जेब नहीं देंदी, होर केड़ी जेब देनी है? जे कलाम बयान करना ही जेब नहीं तो फिर और हमें क्या जेब देगा। और मैंने कहा, क्योंकि मेरे अंदर दलेरी थी, मैं कहा जी आप 10,000 बंदों के पास चले जाएं, आप भले पोप साहब और बिली ग्रहम के पास चले जाएं, अगर वो मेरी बात को साबित कर देगा तो आप मुझे जूते मारना, और अगर मेरी बात सच्ची हो गई तो फिर खुदा के नाम को जलाल देना। हालेलुया। क्योंकि मेरे अंदर दलेरी का रूह है, मुझे पता है कि जो बात मैं यहां से कहूंगा वो गलत नहीं होगी, जो बात अपने दिमाग से कहूंगा वो गलत हो सकती है। आमीन। क्या आपके दिमाग की बात गलत हो सकती है? अपने दिमाग से तो बेवकूफियां ही करते हैं। जब रूह की ताबे, जब, अच्छा एक और बात बताऊं, जो हम अपने दिमाग से सोच रहे होते हैं ना, वो हमें बिल्कुल कॉन्फिडेंट, उसमें ज्यादा हम अच्छा फील करते हैं, भाई ये ठीक है। लेकिन जो रूह को तो उस बात कहता है, वो ऐसी ही कहता है जो हमारे दिमाग ख्वाबो ख्याल से, जो मानने को अक्ल तैयार नहीं होती, वो अक्ल से भी बैद होती है। वो अक्ल से भी वो बंदा को सोचे, अगर खुदा ने कहा अच्छा भी मैं समंदर को 2 हिस्सों में तकसीम करूंगा है, तो मूसा कह सकता था खुदावंद रहन दे, तकलीफ ना कर, तू इंज कर, साडे ना सानू कोई होर रास्ता विखा दे, है रिश्ते भेज दे, सानू उड़ा के ले जान, कुछ कर ले। क्योंकि ये उसने कभी ना देखा, ना कभी सुना, ना उनके दिल में ये बात आई। लेकिन ईमानदारों के लिए वो, ये जो चीजें ना आंखों ने सुनी, ना कानों ने देखी, ना इंसान के दिल में आई, वो खुदा ने अपनी मोहब्बत रखने वाले रख छोड़ी। वो बात खुदा ऐसी कहता है, बड़ी हैरान कुन होती, लेकिन जब हम उस पर खड़े हो जाते हैं तो फिर लोग खुदा के नाम को जलाल देते हैं, फिर हम शर्मिंदा नहीं होते। जाहिरी तौर पे हमें कुछ नजर नहीं आ रहा था, लेकिन खुदा सब कुछ कर लेता है। ईमान उम्मीद की चीजों का इत्मीनान है। लिखा, मैं बादशाहों के सामने तेरी शहादतों का बयान करूंगा और शर्मिंदा न होऊंगा, तेरे फरमान मुझे अजीज है, मैं उनमें मसरूर रहूंगा। वो शर्मिंदगी की बात करता है कि जब मैं खुदा का कलाम बयान करूंगा तो मैं शर्मिंदा नहीं होऊंगा। तेरे फरमान मुझे अजीज हैं, मैं उनमें मसरूर रहूंगा। मसरूर, खुदावंद में मसरूर रह। हालेलुया। वो तेरे दिल की मुरादें पूरा करेगा, तेरा मतलब जरा जरा, लेकिन मसरूर, तेरे फरमान मुझे अजीज हैं, मैं उनमें मसरूर रहूंगा। जिसको फरमानों का पता ही नहीं, वो अजीज उसमें कैसे मसरूर रहेगा? वो फरमान से मोहब्बत रखता है, खुदा की बातों से मोहब्बत रखता है, वो कहता है मैं उसमें मसरूर रहूंगा। मुझे तो बड़ा अच्छा लगता है। चलते फिरते जब मैं सोचता हूँ, कभी कभी कलाम की कोई आयत मेरे दिल में आ रही होती है, फिर मैं सोचता हूँ, मैं कहता हूँ खुदावन खाली आयतें ना दे, थोड़ा इसमें तशरीह भी देना। तेरे कलाम की जो बातें हैं वो सादा दिलों को होशियार बनाती हैं। हालेलुया। तेरे कलाम की बातें जो है वो नूर बख्शती हैं। फिर मैं जब कोई हवाला आता है, कई बार ऐसा भी होता है कि कहीं मैंने कलाम सुना होता है तो खुदा एक हवाला देता है, मैं कहता हूँ खुदावंद को अगे पीछे भी तो दस ना, कितों शुरू करना ते ले जाना कितने नो। कई बार खुदा आखिरी टाइम पे बताता है, कई बीच में बताता है, लेकिन मैं उसमें मसरूर रहता हूँ। फिर मैं सोचता रहता हूँ कि मैंने, खुदावंद ने मुझे आयत दी है, अच्छा हाँ ठीक है, इसमें क्या बात है उस इलाके के लिए, खुदावंद मुझे बता। फिर मैं उसमें से उसको देखता हूँ और मैं दलेरी, वो दलेरी का रूह फिर दलेरी होती है। जब कलाम अक्सर हम बात करते हैं, भाई शाहिद, दाऊद, शहजाद, हम कहते हैं यार तुम्हें पता है कलाम तो कहीं से भी हम सुना लेंगे, डायरियां भरी पड़ी हैं, खुदावंद के फजल से, ये कोई शेख ही नहीं है। लेकिन जब अंदर से रहनुमाई मिल जाएगी फिर दलेरी आएगी, फिर कहेंगे हम बेफ करो यार, रख दे बंद करके, बहुत पानी पानी पियो, अब पता क्या करना मैंने, है ना। जब नहीं मिलती आखिरी टाइम तक खोल के देखते रहते। बाहु वाले गया, मैं आखिरी टाइम तक वो जुगते मार रहे बैठे हुए, तो मैं बाइबल देखने गया तो बत्ती चली गई। मैं खुदावंद मैं की करने, लेकिन खुदा जब बता दिया मैंने बंद करी, क्योंकि मुझे पता था मैंने क्या करना, मुझे खुदा ने दलेरी दे दी है। हालेलुया। वो कहता है कि मुझे तेरे फरमान अजीज हैं और मैं उनमें मसरूर रहूंगा, और जब हम उसमें मसरूर होंगे तो उसका बड़ा आउटपुट बहुत अच्छी निकलेगी। अगर किसी और काम में मसरूर हो गए, किसी भी दुनियावी काम में मसरूर हो गए, तो रिजल्ट कुछ भी नहीं निकलेगा। आप एंड पे जाकर यही कहेंगे सुलेमान की तरह, ओहो ये तो सब बुतलान और हवा की चिरानी थी, मैं बिल्डिंगें बनाने चक्कर में जाके मकान लो, लाख रुपये का लो तो 2 लाख का बेचो,
آج کل لوگوں نے یہ کام کہتے سونا نہ بناؤ مکان بناؤ. اور پھر وہ آخری بات کہتا ہے میں اپنے ہاتھ تیرے فرمان کی طرف جو مجھے عزیز ہے اٹھاؤں گا. کہتا تیرے فرمان مجھے عزیز ہے میں ان میں مسرور رہوں گا. پھر کہتا میں ہاتھ اٹھاؤں گا تیرے فرمان کی طرف مجھے جو فرمان عزیز ہیں اور تیرے آئین پر دھیان کروں گا. حاصل کلام یہ ہے کہ وہ ساری باتیں عزت پاتا ہے, ترقی کرتا ہے, اپنی بادشاہت کو چلاتا ہے, اسرائیلی قوم کو لے کر لیڈ کرتا ہے اور خدا کی پرستش کرتا ہے. اور آخری بات حاصل کلام وہ اپنے اس سیکشن کا جو نکالتا ہے کہتا ہے کہ میں اپنے ہاتھ تیرے فرمان کی طرف جو مجھے عزیز اٹھاؤں گا اور تیرے آئین پر دھیان کروں گا, اور میں دھیان ہی کرتا رہوں گا, اس کے شب و روز دھیان ہی کرتا رہوں گا. اسٹارٹ اس نے نجات سے کیا اور آخر اس نے آئین پہ کیا. آپ کو سمجھ میں آ رہی بات؟ جب آپ نجات پا جائیں اور نجات میں چلنے لگیں, نجات کی جو زندگی, نجات یافتہ زندگی گزارنے لگیں, تو یاد رکھیے کلام سے جدا نہیں ہونا. یہ ایسے نہیں, آپ ترقی نہیں کر پائیں گے, آپ مضبوط نہیں رہ سکیں گے, آپ قائم نہیں رہ سکیں گے. یہ جو فاؤنڈیشن ہے یہ آپ کو قائم رکھے گی. داؤد جو ہے وہ نجات کا طالب ہے. اس کے بعد داؤد نے کلام کو اپنی میراث بنایا. اس کے بعد داؤد نے حق بات کہنے کے لیے دعا کی. اس کے بعد داؤد نے اعتماد کو ظاہر کیا کلام کے اوپر. اس کے بعد داؤد نے اقرار کیا کہ میں آزاد ہو جاؤں گا. ہاللیلویا. پھر اس کے بعد داؤد نے اقرار کیا کہ جب میں تیرا گواہی دوں گا تو میں شرمندہ ہی نہیں ہوں گا. ہاللیلویا. شرمندگی سے بچ جاؤں گا اور تیرے فرمان میں مسرور رہوں گا اور تیرے آئین پر دھیان کروں گا. دن اور رات میں تیرے کلام کو دیکھتا اور تکتا رہوں گا. میری دعا ہے کہ خدا آپ کو داؤد کی طرح کلام پر دھیان کرنے, کلام میں ترقی کرنے, کلام سے فیض یاب ہونے, کلام سے آزادی حاصل کرنے میں قائم رکھے, بڑھائے اور برومند کرے. گاڈ بلیس یو.